अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, विच पाकिस्तान के नए एपिसोड में मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान। आइए डिस्कस करते हैं आज की दो इंटरेस्टिंग न्यूज। सऊदी अरब में पाकिस्तानियों के लिए जॉब्स के बहुत सारे मौके आए हैं, क्योंकि अब आप सऊदी में भी विजिट वीजे के जरिए जा सकते हैं और वहां जाकर जिस तरह हम यूएई में या गल्फ के दीगर ममालिक में जॉब्स ढूंढते थे और जॉब्स लोगों को मिलती थी, पाकिस्तानियों के लिए वो रास्ता खुला है। उसी आज आपसे डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी खबर, पंजाब के शहरों में जेर ज़मीन पानी की सतह मुसलसल गिर रही थी, उसे रोकने के लिए निगरान हुकूमत ने एक बड़ा स्टेप उठाया है। उसे प्रोग्राम में दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं सऊदीया, जहां ओवरसीज पाकिस्तानियों की सबसे बड़ी तादाद आबाद है। तकरीबन 25 लाख पाकिस्तानी सऊदी अरब में रहते हैं और पाकिस्तान में आने वाली रेमिटेंसेस का सबसे बड़ा हिस्सा भी सऊदी अरब से आता है, जो हर साल 7 से 8 अरब डॉलर्स होता है। अब पाकिस्तानी सऊदी अरब में विजिट वीजे पे भी जा सकते हैं। पहले आप सिर्फ वर्क वीजे पे जाते थे, कोई फैमिली वीजा होता था या उम्रे के लिए मजहबी को वीजा या बिजनेस वीजा। तो विजिट वीजा 3 महीने के लिए दुनिया भर के मुल्कों के लिए खोला गया है। पाकिस्तानी भी उसे यहाँ से अवेल कर सकते हैं। तो उसके जरिए अब हमारे पाकिस्तान से जाने वाले लोग 3 महीने में जाकर वहां पर जॉब ढूंढ सकते हैं। एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आई है इन हालात में, जब पाकिस्तान के अंदर मईशत बहुत सुकड़ी हुई है और गुज़िश्ता 7 माह के दौरान तकरीबन 5 लाख लोग पाकिस्तान से बैरून मुल्क जा चुके हैं। अब इस विजिट वीजे के लिए आपकी उम्र 18 साल से ऊपर होनी चाहिए। इसके अलावा आपके पास रिटर्न टिकट होना चाहिए सऊदीया का, और फिर आपका बर्थ से रोजगार होने का सर्टिफिकेट होना चाहिए, आपका बिजनेस का कोई डॉक्यूमेंट होना चाहिए, जिसके बाद आपको ये विजिट वीजा मिलेगा 90 दिनों के लिए। और इसके बाद इसको 1 साल तक एक्सटेंड भी करवाया जा सकता है। पाकिस्तान से सऊदीया जाने का पोटेंशियल इसलिए बढ़ गया है क्योंकि सऊदी अरब अपने यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर को, तामीरात को बढ़ाने पर 1000 अरब डॉलर्स इन्वेस्ट कर रहा है, जो उसने 2030 तक करना है। और उसका प्लान ये है कि वो अपनी मईशत में सियाहत से होने वाली आमदन को 3% से बढ़ाकर 10% करते हैं। इस वक्त सऊदीया में सिर्फ उम्रा और हज की सियाहत होती है। दूसरी सियाहत जो टूरिज्म है वो बहुत कम होता है, तो उसे बढ़ाना चाहते हैं। तो फिलहाल जो सऊदी मईशत है, जो जीडीपी है, वो 800 बिलियन डॉलर्स की है। उसमें से 10% यानी 80 बिलियन डॉलर सालाना सऊदी अरब कमाना चाहता है तमाम किस्म के टूरिज्म से, जिसमें हज उम्रा भी होगा और लइया टूरिज्म या कदीमी इमारात या दीगर चीज़ों के लिए। फिलहाल तो सऊदी अरब में सालाना 80 लाख सयाह आते हैं औसतन, जो कि उम्रे और हज के लिए आते हैं। इसको बढ़ाकर वो 10 करोड़ सयाह करना चाहते हैं। तो जब 10 करोड़ सयाह आएंगे तो उनके लिए 5 लाख होटलों के कमरे चाहिए। वो कौन बनाएंगे? वो लेबर बनाएगी, वो इंजीनियर्स बनाएंगे, वो टेक्नीशियंस बनाएंगे, प्लम्बर होंगे, इलेक्ट्रिशियन होंगे, आर्किटेक्ट होंगे, ट्रांसपोर्ट के लोग होंगे। ये तमाम के तमाम लोग वहाँ होंगे। और ये लोग कहाँ से आएंगे? ये पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश जैसे मुल्कों से आएंगे। फिर इसके पैरेलल जो लोग सयाह वहाँ जाएंगे उनको सेहत की सहूलियत चाहिए, तो डॉक्टर्स चाहिए, नर्सेस चाहिए, पैरामेडिकल स्टाफ चाहिए। वो लोग कहाँ से आएंगे? वो भी इन्हीं ममालिक से जाएंगे। इसके अलावा टेलीकम्युनिकेशन के लोग चाहिए, इंटरनेट मुहैया करने वाले लोग चाहिए, और साथ खुराक पैदा करने के लिए किसान भी चाहिए, मॉडर्न किसान जिसको हम कहते हैं। तो ये $1 ट्रिलियन का कॉन्सेप्ट इतना बड़ा कॉन्सेप्ट है, जिसमें अगर 10 करोड़ सयाह उन्हें लाने हैं तो उन लोगों को सहूलियात देने के लिए भी कम से कम 20 से 30 लाख लोग चाहिए। और इनमें से बहुत सारी जॉब्स ऐसी हैं जो वहाँ के मौतन, वहाँ के रहने वाले अरबी नहीं कर पाएंगे। तो उसे पूरा करने के लिए हमारे ऐसे मुल्कों से लोगों की ज़रूरत है। तो मैं समझता हूँ ये हाई टाइम है। हमने 1-2 लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए, जहाँ जाके आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं और अपने इलाके के अंदर जो मुख्तलिफ एजेंट्स होते हैं जो कि टिकटिंग का काम करते हैं, हुकूमत पाकिस्तान के पास रजिस्टर्ड होते हैं, उनसे जाकर वीज़ा ले सकते हैं। सऊदी हुकूमत की फ़ीस तकरीबन 50,000 रुपये पाकिस्तानी है। इसके ऊपर आपका पाकिस्तानी एजेंट कितने पैसे लेता है वो अलग सवाल है। तो इस चीज़ को देख कर अप्लाई करें और कोशिश करें, अगर आपके पास पाकिस्तान में जॉब नहीं मिल रही, यहाँ पर हालात मुश्किल हो गए हैं, तो तब मूव करना है तो लीगल तरीके से जिस मुल्क में जाना है वहाँ जाएं। कभी डंकी लगा कर ना जाएं
اور ڈنکی لگانے سے پہلے ایک دفعہ ضرور سوچیں کہ خدا نہ خواستہ اگر آپ راستے میں مر گئے تو پیچھے سے آپ کے خاندان والوں کو کیا ہوگا۔ یہاں رہتے ہوئے 15 20 25 ہزار روپے مہینہ کما کر کم از کم انہیں بھوکا نہیں مرنے دیں گے، لیکن ڈنکی لگانے کے دوران آپ مر گئے اور سبز باغ دیکھتے ہوئے آپ مر گئے تو پیچھے والے یقیناً بھوکے بھی مریں گے اور جذباتی طور پہ مر جائیں گے۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری خبر کی جانب۔ پنجاب کے بڑے شہروں کے اندر زیر زمین پانی ختم ہو رہا ہے کیونکہ ہم لوگ ٹیوب ویل سے اس قدر پانی نکالتے ہیں کہ پانی کی سطح گر رہی ہے، اور پھر اس پانی کا جو معاوضہ ہے، جو فیس ہے، وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ 300 350 روپیہ صرف فیس تھی بڑے گھر کی، اور لوگ پانی بے دریغ استعمال کرتے ہیں۔ روزانہ پورا گھر دھلتا ہے، گیراج دھلتے ہیں، ایون سڑکیں دھلتی ہیں اور میٹھے پانی سے دھلتی ہیں۔ تو ایک تو اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے نگران حکومت نے پانی کے بلوں میں 400 سے 500% تک اضافہ کیا ہے لاہور، راولپنڈی، گوجرانوالہ، ملتان، فیصل آباد کے شہروں میں، اور یہ اضافہ 2008 کے بعد اب کیا گیا ہے 15 سالوں بعد۔ تو 3 مرلے کے گھر کا جو بل ہے کم از کم وہ 350 روپے کر دیا گیا ہے پانی کا، 5 مرلے کا 500، 7 مرلے کا 1500، 10 مرلے کا 2500، کنال کا تقریباً 4000، اور اس کے اوپر 5000 سے 6000۔ میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ اہم یہ کام ہونا چاہیے تھا کہ گھروں کے اوپر میٹر لگے، جتنا کوئی بندہ پانی استعمال کرتا ہے اتنا بل دے۔ یہ پھر بھی جو سلیب ہے فکس، یہ بھی زیادتی ہو جاتی ہے۔ اگر گھر پانی کم استعمال کرنا چاہتا ہے، ایون 10 مرلے کا ہے، وہ نہیں چاہتا کہ 2500 روپیہ وہ پانی کا بل دے، اسے کیوں پانی کا بل 2500 روپیہ دینا ہے؟ اسے آپ آپشن دیں کہ وہ پانی کم یوز کرے، اس کا بل کم آئے۔ تو یہ سب سے وائبل سلوشن ہوگا ہمارے ہاں پانی کی جو زیادتی ہے اور اس کے ضیاع کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ اس کے علاوہ سیوریج کا بل بھی بڑھایا گیا ہے، اور پھر کمرشل صارفین کے بل بھی بڑھے ہیں۔ یعنی اب کمرشل صارفین کی جو سب سے چھوٹی کیٹیگری ہے A1 کیٹیگری، ان کا بل 1000 روپے سے لے کر جو سب سے بڑی کیٹیگری ہے H کیٹیگری سے بڑے بڑے ریسٹورنٹس آتے ہیں، کیفیز آتے ہیں، پیٹرول پمپس آتے ہیں جو 1000 اسکوائر فٹ سے زیادہ رقبے پر پھیلے ہوئے ہیں، ان کا ماہانہ بل 31600 روپے کر دیا گیا ہے۔ تو ہم بہت بڑا سورس آف انکم ضائع کر رہے تھے، اور ہم پاکستان کے اندر ایک اللہ کی نعمت پانی ضائع کر رہے تھے۔ دنیا میں سب سے زیادہ سستا میٹھا پانی پنجاب کے شہروں میں موجود ہے اور دستیاب ہے آج بھی۔ جتنا میٹھا پانی لاہور میں جس ریٹ پر آپ کو مل رہا ہے، یہی میٹھا پانی آپ لینے ترکی چلے جائیں گھروں کے اندر تو آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی۔ اب دنیا کسی ملک میں چلیے، ایون انڈیا میں بھی اب جو میٹھا پانی ہے، جو پینے قابل پانی ہے، ایون جو استعمال قابل پانی ہے، وہ بہت مہنگا ہو گیا۔ ہمیں اس ریسورس کو بچانا ہے۔ خدا را آپ یہ سوچیے، اگر آپ کو اللہ نے بہت پیسے بھی دیے ہیں تو میٹھے پانی کو ہرگز ضائع نہ کریں، کسی نعمت کو ضائع نہ کریں۔ اور ایک حماقت میں دیکھ رہا ہوں ایون ہاؤسنگ سوسائٹیز میں رہنے والے، بڑے بڑے گھروں میں رہنے والے لوگ بھی کرتے ہیں کہ شام کو اپنے کسی ملازم کو اپنے پانی کا پائپ پکڑا دیتے ہیں، وہ پورے لان کو پانی دیتا ہے، پھر موجود ساری سڑک دھوتا ہے۔ میں نے کل ایک شخص کو کہا، میں نے کہا یار تمہاری سڑک دھونے کی عادت سے تمہارے گھر کے سامنے کی سڑک ٹوٹ جائے گی، کیونکہ ہماری سڑکیں کبھی بھی پانی سے مطابقت نہیں رکھتی، ایک مارشیں زیادہ ہے، تو آپ لان کو پانی دیجیے، سڑک دھونے کا تک بنتا ہے۔ تو یہ چیز ہمیں اپنے مزاج میں ڈالنی چاہیے کہ کم از کم پکی جگہ پانی سے ہرگز نہ دھوئیں، الا یہ کہ بہت گندی ہو گئی ہے، اور روزانہ پانی سے دھو کر سڑک کو اپنی طرف سے ٹھنڈا کرنا یا کسی اور بعد میں لینا سراسر حماقت ہے اور اللہ کی دی ہوئی نعمت کا ضیاع ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔